बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अरबी में 28 हरूफ तहज्जी होते हैं। 28। बाज़ उलमाए कराम कहते हैं कि अलिफ और हमज़ा ये अलग अलग हैं, इसलिए वो अलग शुमार करने की वजह से 29 बना देते हैं हरूफ तहज्जी को, वरना तो ये 28 है। हम ये कहते हैं कि भाई ये अलिफ जो है इसके ऊपर कोई हरकत नहीं होती, ज़बर ज़ेर पेश, इसलिए इसका नाम अलिफ है। जब भी इसके ऊपर हरकत आती है जबर जेर पेश, इसका नाम हमजा हो जाता है। तो अलिफ और हमजा एक हैं। ये 28 हरूफ तहज्जी है। ठीक हो गया। अब हम इसकी तकसीम करते हैं डॉक्टर साहिबा, और हम कहते हैं कि ये रहे हरूफ। आपको दिखाई दे रहे हैं जहां मैं लिख रहा हूं? डॉक्टर साहब आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे ना, ये बड़ा काम। ये देखिए मैंने हरूफ लिखा है, कहीं आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे? जी जी सर, बिल्कुल। हाँ। तो ये हरूफ में ना तीन ऐसे हरूफ हैं, तीन जो कमजोर हरूफ हैं, उसको अरबी में कहते हैं हरूफ इल्लत। इसको लिख ले जरा अपने पास। आज मैं आपको दो चार ना टर्मिनोलॉजीज आपको मैं कुछ बताता हूँ टर्म से। इल्लत का मतलब होता है कमजोर हरूफ, बीमार हरूफ। वो है अलिफ, वाव और या। ये गिर जाते हैं, जल्दी जल्दी गिर जाते हैं, जल्दी जल्दी गिर जाते हैं। गिरते क्या हैं, बल्कि आपस में बदल जाते हैं, जगह चेंज कर देते हैं। इसकी मिसाल मैं एक दूसरी तरफ पे लिख रहा हूँ, ये देखिए। कौल। कौल में आसान मिसाल है। कौल जो है वो का मतलब होता है बात। कौल का मतलब बात होता है, इसकी जमा अकवाल है, उर्दू का लफ्ज है। कौल में वो है हुरूफ इल्लत वाला। ठीक है। अब ये क्या करते हैं, जब हम इसको माजी में लेके जाते हैं तो ये बन जाता है कौला। कौला, उसने कहा। काल अल्लाह, अल्लाह ने कहा। काला रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह ने फरमाया। तो काला में वो खत्म होके अलिफ चेंज हो, अलिफ में चला गया। जब यही लफ्ज मुजारे में जाता है ना, तो फिलहाल में तो ये यकूलो बन जाता है। सयकूलु सुफहाओ। यकूलो में वाव दोबारा आ गया है। इसी तरह अगर पैसिव वॉइस में लिखता हूं तो लिखता हूं पीला। पीला। कीला। कीला का मतलब है कहा जाता है। पैसे वाइज है, कहा गया। तो ये माजी में कहा गया। अब ये कीला, कीला है, कीला लिखा है आपने, काफ है ना? काफ या और ये लाम। ठीक है। तो ये या में चेंज हो गया वाव। पहले हम इस तरह ये बदलता रहता है अपनी जगह को, ये हुरूफ इल्लत। तो हुरूफ इल्लत कितने हैं हमारे पास? वो हो गए हैं तीन। हुरूफ इल्लत तीन हैं, अलिफ, वाव और या। बाकी कितने बचे? 25। 25 वो तंदुरुस्त हैं, सही हैं। वो 25 हुरूफ हैं जो बाकी बचे हैं, वो सब सही कहलाते हैं, कॉन्सोनेंट्स हैं। ये याद रहेगा डॉक्टर साहबा को? जी सर, बिल्कुल इंशाल्लाह। हाँ, तो ये हुरूफ की तकसीम थी एक तरह से, जो मैंने आपको चाहिए कि आपको बताऊं। क्या आपने हुरूफ शमसी और कमरी पढ़े हैं? नहीं सर। वेरी नाइस। हुरूफ शमसी और कमरी भी इसकी एक तकसीम है। ठीक है, जिसमें शमसी और कमरी में हमने हुरूफ को चेंज किया हुआ है। तो इसमें शमसी को हम याद करते हैं, कमरी को याद नहीं करते, क्योंकि ये 14 14 है। 14 ये हैं और 14 ये हैं। तो हमें सिर्फ 14 याद करने होते हैं, ये जो शमसी हुरूफ है। ठीक है। इसमें क्या होता है कि अगर इसके शुरू में अलिफ लाम लगाओ, जैसे वशम से, तो लाम नहीं पढ़ा जाता। इसको बोलते हैं हुरूफ शमसी, जिसमें लाम न पढ़ा जाए। वशम से, तो क्या शमसी है इसमें? शीन शमसी है, शीन ये शमसी है, शीन। इसी तरह मैं आपको एक और बताता हूं। जैसे मैं कहता हूं वद्दुहा। वद्दुहा, तो ये द्वाद जो है, द्वाद ये भी शमसी है, इसलिए कि लाम यहां भी नहीं पढ़ा जा रहा। वद्दुहा, द्वाद भी शमसी है। इसी तरह हुरूफ शमसी 14 हुरूफ शमसी हैं, जो कि आपने बहुत अच्छे तरीके से याद किए हैं। क्या आपने वो 40 दफा पढ़े थे? वो जो कि नहीं पढ़े आपने? हुरूफ शमसी को अच्छी तरह याद किया था आपने?
नहीं सर, मेरा ये तो हम फर्स्ट टाइम कर रहे हैं। देखिए, ये देखो अभी मैंने बताया, ये देखो हरूफ शमसी को मैं चलता हूँ वापस। देखें, आपको मैंने भी बताया कि 14 शमसी हुरूफ होते हैं और 14 कमरी हुरूफ होते हैं। एक को कहते हैं सन लेटर्स और दूसरे हैं मून लेटर्स। ये क्या तकसीम है? तकसीम इसकी ये है कि एक आयत करीमा है, वशम्स वशम्स वल कमर, वशम्स वल कमर शम्स वल कमर बिहुस्बान। ये है। इसमें आप देखें तो वशम्स से आया है, लाम नहीं पढ़ा जा रहा, वल हम्म कमर लाम पढ़ा जा रहा है। तो जिन हम्म हुरूफ के शुरू में, जिन हुरूफ के शुरू में अलिफ लाम आ जाए, जिन हुरूफ के शुरू में अलिफ लाम आ जाए और वो लाम ना पढ़ा जाए तो वो शमसी हर्फ कहलाएगा, और जहां लाम पढ़ा जाएगा वहां पर वो कमरी हर्फ कहलाएगा। ये काम, ये जो हम तकसीम कर रहे हैं, ये हमें तब काम आती है ये चीज जब हमारे सामने बगैर जबर जेर के कुरान मजीद होता है, बगैर जबर जेर के। लेकिन चूंकि हमारे पाकिस्तान में तो बना बनाया लिखा लिखाया हमें मिल जाता है कुरान मजीद, इसलिए हमें ये चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। लेकिन लिटरेचर वाले पढ़ते हैं तो हमें पढ़ लेना चाहिए। खैर बाज़ औक़ात आपको ना चीज़ें पढ़नी पड़ती है, तो इसको ज़रूर याद रखिए। तो ये जो हम्म शमसी है ना, ये क्या करते हैं कि ये जो है हुरूफ शमसी भी 14 हैं और कमरी भी 14 हैं। अब हम क्या करते होते हैं इसको, ये 14 हमें याद नहीं होते। क्यों याद नहीं रहते? उसकी वजह यह है, आप इसको जरा देखें, इस चार्ट को देखें। इस चार्ट को आप देखें तो आपको दिखाई देगा इसके ऊपर कि ये जो अलिफ है, देखो अलिफ बा, ये दोनों क्या हैं? मून लेटर्स हैं। इसके ऊपर मून हम्म बना हुआ है। लेकिन ये ता सा जो है, ये सन लेटर्स हैं, तो दरमियान में आ गए हैं। इसलिए इसका मतलब ये है कि यार ये शमसी कमरी कोई तरतीब से नहीं है, बेतरतीबे हैं सारे के सारे। तो हम इसको याद नहीं रख सकते 14 को। हम्म 14 इसको याद करें, 14 वो याद करें, नहीं कर सकते ऐसे। तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग 5 मिनट देते हैं, अपने कीमती टाइम में से 5 मिनट देते हैं, और हम लोग हुरूफ शमसी को याद कर लेते हैं। बाकी खुद ब खुद कमरी हमें हिफ्ज हो जाते हैं। और शमसी भी हमें हिफ्ज नहीं करने, जुबान पे सिर्फ बोलने हैं, जुबान से अदा करने हैं बस। जैसे ये ऊपर लिखा है तमर, अतमर। हाँ, तम्र, अतम्र, ये लाम नहीं पढ़ा जाएगा। अतमरो, हम्म असमरो, अदहरो, अज़हबो, अर्रजुलो। इस तरह ना, ये सारे 14 हरूफ हम जुबान से अदा करते हैं, अपनी कानों को सुनाते हैं, और फिर 40 दफा दोहराते हैं इसको, 40 दफा अपने कानों को। उसके बाद पूरी जिंदगी हमें ये रूल भी याद ना रहे तो तब भी हमारी जुबान गलती नहीं करती, कभी भी नहीं। ठीक है। अब ठीक है सर। वो हुरूफ जो यहाँ पर आपके लिए लफ्ज मुश्किल हो अरबी के, आप उसकी जगह पर कोई नाम याद कर लें। जैसे ता से कौन सा नाम बनता है? ता से तस्कीन, अत तस्कीन। या ता से कोई और हम्म नाम आता है? हम्म, सही है सर, ये भी सही है। हाँ, तमर, तमर कहते हैं उसको, खजूर को को बोलते ये लिखा हुआ होता है ना बहुत ज्यादा, हैं। हाँ, लिखा होता खजूर है, के ऊपर वेरी लिखा नाइस। होता है। हाँ, तो ये है अतमर, असमर। आगे पढ़े जरा। अद्दहरो, अज़्ज़हबो, अर्रजुलो, ज़हरा, नहीं, अज़्ज़ अजहर। अज़्ज़हरा, अस्समक, समको, अशम्सो, असदरो, अदईफो, तालिबो, अज़ाहिरो, अलबन्नु, अन्नजमो, हाँ, अन्न। अल्लबन, अल्लबन अन्नजम, वेरी नाइस, वेरी नाइस। अब ये क्या करना है लड़की, आपने इसको एक सांस में पढ़ना है, स्पीड से ना, और इसको 40 दफा दोहराना है जुबान पे, तो बस हुरूफ शमसी आपको याद हो जाएंगे। बस इतना सा ठीक काम है। करना है। ठीक है। ठीक है लेकिन 40 मतलब, 40 का मतलब 39 भी नहीं है, ठीक है, आपने याद रखना है ये बात मेरी। जी सर। 40 का मतलब 40 ही होता है, ठीक है। आपने इसको करना है। सही। अच्छा,
तो ये मैं आपको स्लाइड भेज दूंगा, आपने इसको हरूफ शमसी को पढ़ लेना। ये हमारा टॉपिक नहीं था, हमारा टॉपिक कुछ और। टॉपिक हमारा जो है वो फैमिली जो कि नाउन को जेर देती है, जेर, ठीक है ना, वो फैमिली हमने तलाश करनी है आज। जैसे मैं कहता हूँ मिनश शैतानी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानी, ये शैतान ने क्यों आया है, ने, ये मसला था। ये तो शैतानो था, असल में शैतानो है, तो ये शैतानी क्यों आया है, ये मिन लेकर, ये मिन की वजह से हो रहा है। तो हमने ये फैमिली तलाश करनी है कि ये पूरी फैमिली है जो कि ऐसे जेर देती है नाउन को, किसी इसम को ये जेर देती है, या फिर उसको अगर वो जमा हो तो वो नून से बदल कर या नून कर देती है ये, या फिर अलिफ नून से बदल कर या नून कर देती है, ये या नून में लेके चली जाती है जमा को, ये एक। ये तो बात, एक हाँ, तो आपने कहा कि ये तो आपने शुरू में बताया था हरूफ जार वो होते हैं जो नाउन को जेर करते हैं। जेर देती है। और जी दूसरा आपने इसको हमने कैसे बताया। आज पढ़ते हैं, आज मैं आपको सारे इसके राज बता देता हूँ, ठीक है। ये देखिए आज का मौजू हमारा क्या है, हरूफ जारा, ये फैमिली, हम्म जार और मजरूर क्या होते हैं, और मुरक्कब जारी क्या होता है, और कुरान हम्म मजीद में ये कितने जो है वो आए हुए हैं, और इसकी अहमियत क्या है, क्यों हम इसको याद करते हैं, ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में आपको ये बता देता हूँ, ठीक है। ये हमने आज सिर्फ इतना ही पढ़ना है। ये देखिए, ये है हरूफ जर। देखिए क्या होते हैं वो हरूफ जो अपने बाद आने वाले इसम के आखिर में हर्फ को जेर दे देते हैं। हम्म जार जर से है, यानी नीचे या जेर, जैसे बा जेर बे, ये इसको जर बोलते हैं। ये इसम से पहले आते हैं और उसे मजरूर कर देते हैं, जैसे कातिल आता है और बंदे को मकतूल कर देता है, ये वैसे ही है। हम्म जालिम आता है और बंदे को मजलूम कर देता है, तो ये जर आता है और मजरूर कर देता है। ये हुरूफ मबनी होते हैं, मबनी। मबनी को जरा एक दफा लिख लो अपने पास। ये मबनी वो लफ्ज होते हैं जो एक ही शक्ल में रहते हैं, सारी कुरान मजीद में, हदीस में अपनी शक्ल नहीं बदलते। जैसे हाजा, अंता, जालिका, हाउलाए, उलाइका, ये नहीं बदलते, ये ऐसे ही रहते हैं, इसको मबनी बोलते हैं, मबनी। तो ये जो हरूफ जर है ना, हरूफ जर, ये भी मबनी है। बस जैसे मैंने सिखा दिया ऐसे ही आपने याद करना है। ये देखें, ये कुल हरूफ जर की तादाद क्या है, हरूफ जर कुल 17 है, 17। बाज ने कहा 20 है, बाज ने कहा 21 है, हमने 17 याद करने हैं, 17 भी याद नहीं करने, खैर है। ये हरूफ एक शेर में बयान हुए हैं जिससे याद रखने में मदद मिलती है, और वो शेर ये लिखा है, इसको कहते हैं बाओ ताओ काफो लाम वाओ मुंजो मुजखला रुब्बा हाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला। हमने ये 17 याद नहीं करने थे, हमें ये एक शेर याद करना है बस, और हमें ये सारे के सारे इसमें आ जाते हैं, जो हमें नहीं चाहिए वो भी आ जाते हैं। बाओ ताओ काफो लाम वाओ मुंजो मुजखला रब्बा हाशा मिन अदा फी अन अला हत्ता इला। ये शेर आप एक दफा बोल पड़े उसको जरा। बाओ ता ओ काफो लाम वाओ मुंजो मुस खला रुब्बा हाशा मिन अदा फी अ, फी इन है अन है फी अन अला हता इला। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बिल्कुल मुझे तवक्को नहीं थी कि आप इसको पढ़ सकेंगे, शाबाश। ये देखिए मैंने इसको रोमन में भी लिखा है, बाओ ताओ काफो लाम वाओ मुंजो मुज खला रब्बा हाशा मिन अदा फी अन हत अला हत्ता इला। ये है हमारे पास, आपने यहां से भी याद करना है इसको, ठीक है। हरूफे जर को, ये है 17 हरूफे जर, ठीक है। ये आपने ज़हन में रखना है।
अच्छा, ये मुरक्कब क्या होता है और मुरक्कब जारी क्या होता है? हुरूफ जर जब इसम के साथ मिलता है तो मुरक्कब जारी बन जाता है। देखो, पहले मुरक्कब क्या होता है? मुरक्कब कहते हैं कंपाउंड को, एक बाउंड सा बन जाता है, दो चीजें मिल जाती हैं, उसको मुरक्कब बोलते हैं। ठीक है। अब जारी क्या है? वो मुरक्कब जिसमें हरफ जर किसी इसम से मिला हुआ हो, उसको बोलते हैं मुरक्कब जारी। इस मुरक्कब का पहला जुज हरफ जार होता है, दूसरा मजरूर होता है। जार मजरूर, इससे मुरक्कब जारी बनता है। अब यहां देखें, मसलन क्या है? अलल अलस सतही, सतह, सतह नहीं होती, सतह समंदर। सतह समंदर यानी समंदर का ऊपर का हिस्सा, इसको सतह बोलते हैं। ऐसे ही हम बोलते हैं। हाँ, जैसे जिस बंदे के पास इल्म कम होता है, हमसे कहते हैं यार तू सतही जो है ना इल्म रखने वाला बंदा है, ऊपर ऊपर का रखता है, तो डीप नहीं गया। ये सतह हमारे छत को भी कहते हैं, रूफ को। अरबी में सतह का मतलब होता है रूफ। आला इस फैमिली से है जो कि जर देती है, तो ये है अलस सतही। इसी तरह है लिल्लाही फिल आखिरती। यानी इसमें अला जो है वो हरूफ जर है, और सतह जो है वो मजरूर है। अ, जरूर है। ठीक है। नाउन इसम था, इसम को मजरूर, मजरूर बोलेंगे हम इसको। मकतूल, मजरूर, हम्म। मजलूम। लिल्लाह। लिल्लाहि लाम हरफ जर, अल्लाह मजरूर, पी हरफ जर, आखिरा ती मजरूर। ये दोनों मिलके मुरक्कब जारी बनाते हैं। मुरक्कब जारी, मुरक्कब जारी। ठीक हो गया। अच्छा, मुरक्कब जारी नामुकम्मल जुमला होता है, नामुकम्मल जुमला। फिल आखिरती, आखिरत में। आखिरत में क्या? पूरा जुमला नहीं बताया तुमने क्या? लिल्लाहि, अल्लाह के लिए। क्या अल्लाह के लिए? पूरा जुमला नहीं बताया तुमने। अच्छा जी, तो आगे चलते हैं। हुरूफ जार की अहमियत क्या है, हम क्यों पढ़ रहे हैं इसको, जबकि हमने कुरान मजीद का लफ्जी तर्जुमा पढ़ना है? तो देखो भाई, कुरान मजीद का पहला जुमला, दूसरा जुमला और तीसरा जुमला, ये हुरूफ जर वाला है, खाली नहीं है इसे, तीनों जुमले। हम्म। हम्म। जैसे मिनश शैतानी, ये कुरान मजीद में है नहीं वैसे, इसका हुक्म है। तो ये है मिनश शैतानी, इसमें मिन आ गया। बिस्मिल्लाही, बा आ गई। अल्हम्दुलिल्लाही, लिल्लाही में लाम आ गया। ये एक फैमिली है, बस यही आती है। तो इसलिए हुरूफ जर की बहुत अहमियत है। कुरान मजीद में जी। कितने हुरूफ जर आए हैं? हुरूफ जर कुरान मजीद में 11 आए हैं। ये अच्छी बात है, 11 हुरूफ जर आए। पहला है बा, बिस्मिल्लाहि, बिल्लाहि। इसी तरह है ता, तल्लाहि। इसी तरह काफ। इसी तरह वल्लाहि भी है, वल्लाहि, वल अस्री, ये। इसी तरह लिल्लाहि, लाम जर ले भी है। काफ भी है, कल हिजारती, पत्थरों की तरह, कुरान मजीद में है पहले पारे। इसी तरह मिन है, मिन अल्लाहि, अल्लाह से। फिल अर्दी, जमीन में। अन, ये लफ्ज है अन, अन से और अबाउट के मानों में होता है। अनिल फहशाई, नमाज रोकती है बुरे कामों से। अला, अलल इंसानी, इंसान पर। हत्ता, हत्ता मतलाइल फज्र, यहाँ तक कि फजर तुलू हो जाए। तो आपने देखा कि ये 11 हैं जो कि कुरान मजीद में बहुत आते हैं। ये वो है, और इसके अलावा जो है नीचे लिखे हुए हैं मुंजो, मुज, खला, रुबा, हाशा, अदा, ये नहीं आए। जी। जी। लेकिन अरबी लिटरेचर में ये बहुत अहम है। अच्छा, ठीक है। तो हाशा मतलब क्या होता है सर, हाशा? हाशा, हाशा का मतलब होता है नहीं है। हाशा, ये लिखा, यहाँ लिखा भी हुआ है, खला रुबा, ये नहीं लिखा मैंने, हाशा ये सिवाय। हाशा, सिवाय, इलावा, मगर। हम्म। अच्छा। तो ये हुरूफ जर आपको बताए हैं आज,
جو ہے آپ کو قرآن مجید میں بہت ملنے والے ہیں۔ آپ نے اب کیا کرنا ہے کہ آپ نے قرآن مجید میں جانا ہے، اور قرآن مجید میں آپ نے حروف علت وہ بھی دکھانے ہیں، حروف علت اور حروف شمسی بھی دکھا سکتی ہیں، اور حروف جار بھی دکھا سکتی ہے۔ آپ کے پاس 12 12 12 36 آپ کے پاس کم سے کم ورڈز ہوم ورک میں دکھانے کے لیے ہوں۔ اور دوسری بات جو آپ کو بتانی تھی، نازک حروف جر مزاج شاہاں، نازک مزاج شاہاں، یہ کیا کہتے ہیں، پتہ نہیں کیسا شعر ہے وہ، پہلے سر شعر مجھے شعر ویر نہیں آتے میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ آپ نا سائنس کی بندی ہوں، مجھے نہیں آتے شعر کیا کرو میں، تو اچھی بات نہیں ہے، تو پھر تو ہمارے جو ہے نا ہمارے بھائی جو وہ بھی سر تو- حروف علت ہے، حروف جر اور یہ حروف ہاں شمسی آپ بولا۔ ہاں، ٹھیک ہے، یہ تینوں آپ نے 36 36 اتنا نازک ہے میرے شہر کے حاکم کا مزاج، سچ ذرا زور سے بولوں تو بدک جاتا ہے، بدک جاتا ہے، بدک جاتا ہے۔ وہ جو گھوڑے ہوتے ہیں نا وہ گھبرا جاتے ہیں ایسے، وہ بدک جاتے ہیں کیونکہ وہ نازک مزاج ہے نا اس وجہ سے۔ اور ایک اور بھی کسی نے فرمایا، یہ ہے وہ نازک مزاج ہے۔ ایک منٹ میں آپ کو ایک شعر سناتا ہوں پھر آگے چلتا ہوں، کیونکہ جو بات یہ شادی ہم مل جائے، یہ کتاب لکھی ہے سہیل وڑائش نے، تو وہ ان کو پسند نہیں آئی، انہوں نے بین کر دی، کیونکہ مزاج جو ہے نا وہ کیا ہے، مزاج شاہاں ہے اور نازک ہے بہت زیادہ۔ چلا آ جائے یار آ جائے، یہ لکھا ہے اے اندلیب ناداں، اندلیب جو ہوتے ہیں نا اندلیب، اے اندلیب ناداں غوغا مکن بئیجا، شور نہ کرو اندلیب بلبل، یہاں پر شور نہ کرو، نازک مزاج شاہاں تابع سخن ندارد، یہاں جو شاہاں ہے نا ان کا مزاج بہت نازک ہے، اور وہ کچھ بھی سننے کی تاب نہیں رکھتے، کچھ بھی نہیں سننا چاہتے، شور شرابہ کرو گی۔ حالانکہ اندلیب تو چہکتی ہے، گانے گاتی ہے، اس کا تو اس کی آواز ہی بڑی خوبصورت ہوتی ہے، لیکن کہا نہیں نہیں، تم نے جو ہے نا یہاں تمہاری یہ آواز بھی ان کو بری لگتی ہے، یہ بھی نہیں کرنا تم نے۔ تو اب میں جان کی امان پا کے آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ لڑکی، آپ سے پہلے جو لڑکی آئی ہے نا اس نے کیا کیا، میں اس کا دکھاتا ہوں، وہ لڑکی ہے، اس نے مجھے کلاس سے پہلے مجھے ہوم ورک بھیجا، اس کا نام وہ آپ کے ساتھ مل جائے گی، آپ کی فرینڈ بنے گی انشاءاللہ بہت جلدی۔ تو اس نے مجھے کلاس سے کوئی آدھا گھنٹہ پہلے جناب اس کی کلاس بھیجی، مجھے وہ تصویریں بھیجی، ٹھیک ہے، کام بھیجا، یہ کلاس سے انہوں نے کلاس سے 15 منٹ پہلے مجھے نا ہوم ورک بھیجا، ٹھیک ہے۔ تو میں نے اس کو کچھ بھی نہیں کہا، بلکہ اس کو میں نے کلاس میں کہا ایسا کرنا ہے کہ 4 گھنٹے کلاس سے پہلے تک ہوم ورک ریسیو ہوتا ہے، اس کے بعد نہیں ہوتا، پھر تو سارا غلط ہوگا۔ اور جب میں نے دیکھا تو وہ واقعی غلط تھا، تو میں نے کہا نہیں نہیں یہ میں نے کل کیا تھا، یہ میں نے، لیکن میں نے کہا چلے آج کوئی بات نہیں، آپ کہیں گی بھی تو میں مان لیتا ہوں، لیکن کل نہیں مانیں گے۔ یہ 4 گھنٹے کلاس سے پہلے آپ نے ہوم ورک دینا ہوتا ہے کم سے کم، ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو اتنا ڈیلے کر دیں، بالکل کلاس میں جلدی میں کریں گے تو پھر تو یہ تو مزے کی چیز ہے، ٹیسٹ لینے کی چیز ہے، نہ کہ یہ بوجھ ہے، کوئی نہ کرے، کوئی مسئلہ نہیں کھا رہا ہے، لیکن کرنا چاہیے تھا۔ اسی طرح جو ہے لڑکی، یہ جو ڈاکٹر صدف ہے، اس کا بھی دکھا دیتا ہوں میں آپ کو، یہ لڑکی ماشاءاللہ اس نے بھی ماشاءاللہ بہت اچھا بھیجا، میں چاہتا ہوں کہ پڑھوں اس کو میں، اور ابھی پڑھتے ہیں اس کو۔ تو وہ اصل میں جب آپ کا آیا ہے یہاں پہ 5:15 بجے، تو میں اس وقت فارغ ہی نہیں ہوتا لڑکی، تو میں وہ دات نہیں دے پایا آپ کو، نہ ہی دیکھ پایا اس کو، ٹھیک ہے نا، تو یہ اس کی معذرت آپ سے، ٹھیک ہے۔ اب دیکھتے ہیں ذرا اسی میں کلاس۔ آپ کو بتاؤں، مجھے اس کو بنانے میں نا بہت ٹائم لگا کیونکہ ہوم ورک ماشاءاللہ زیادہ تھا، ہاں ہاں، تو بڑا اچھا تو میں کیا یہ صبح میں، کو صبح سے کر رہی تھی، میں آپ ماشاء کو اللہ بھیج ماشاء دیتی، اللہ، نہیں بھیج دیتی، نہیں لیکن نہیں، مجھے یہ گردان بنانے میں جو ہے پھر ٹرانسلیشن کرنے میں ایک آدھ جگہ میں اٹکی بھی ہوں، وہ تو میں اتنی تھکی ہوئی ہوں مینٹلی طور پہ کہ میں آپ سے بھی کوشچن ہی، مطلب میں اتنی تھکی ہوئی ہوں کہ میں کوشچن ہی نہیں نہیں، پوچھ، دو جگہ نا، آپ نا دو سارا نہ سنی تھی۔ کرتی نا، کیوں آپ نے اس کو ایسے سر پہ نہیں اور سر، میں آپ کو ایک سر ایک بات بتاؤں، آ، میں ویسے تو ٹیچر کا استاد کا ڈر ہونا چاہیے، میں نے دیکھا ہے آنٹی کو سے بھی بہت ڈرتے ہیں، آنٹی تو کلاس ہی نہیں دیتی ایک ہفتہ ہفتہ اگر کوئی ہوم ورک ہی نہ کر کے جائے تو
تو میں میرے سامنے تو وہ رول ماڈل ہے، اسی لیے آپ کے ڈر کی وجہ سے بھی میں ہوم ورک کرتی ہوں، اس میں تو کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن کچھ میری پرسنالٹی بھی ہے، میں آپ کو بتاؤں، اگر جب اب میں تھوڑی obsessional ہوں، اور یہ تو آپ کے یہ ڈر کی وجہ سے مجھے گردانیں یاد ہو گئی ہیں۔ اگر یہ ہوم ورک میں نہیں کرتی نا، تو آپ مطلب آپ مجھے کوئی میرا ایگزام لے، مجھے کوئی ورڈ اٹھا کے دے دیں تو الحمدللہ میں کر لوں گی۔ کل میں نے امی سے بولا کہ انشاءاللہ تعالی میں دیکھیے آنٹی کی آپ کسی ڈاکٹر کلاس صاحبہ، ڈاکٹر صاحبہ آپ جو ہے پہلی یا دوسری یا تیسری خاتون ہوگی جو ایسے کہہ رہی ہے کہ میں نے آپ کے ڈر کی وجہ سے کوئی چیز یاد کر لی ہے، ورنہ مجھے 1001 لڑکیاں یہی کہتی ہے کہ آپ کے ڈر کی وجہ سے نا بھول گئی ہیں، آتی تھی ابھی تک ہم نے یاد کیا، ساری رات نہیں نہیں بیٹھ کے سر، میں یاد آپ کو کیا۔ بتاؤں اس میں فائدہ ہے۔ دوسری بات یہ کہ میں بہت obsessional ہوں، میں بہت پرفیکشنسٹ ہوں۔ اگر کوئی ذرا سا بھی، اب یقین کریں کہ میں کل سے چل پھر رہی ہوں، مطلب بچوں کے ایگزامز ہیں یہ وہ، آج آفس میں نے کوئی کام نہیں کیا سوائے اس کے، لوگ کھڑکا رہے ہیں، واٹس ایپ بج رہے ہیں، میں نے کسی کا کچھ نہیں دیکھا، میں پاگلوں کی طرح یہ کام کر رہی تھی، اور میں ہنس بھی رہی تھی۔ میں نے کہا کہ اب لگتا ہے کہ میرے 8 گھنٹے شاید پورے ہوں، اللہ کے جو 8 گھنٹے نا، وہ شاید، اب میں خود ہی ہنس رہی تھی۔ اور دوسری بات ہے سر، دیکھیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، نہیں تو یہ ایک آپ نے بات میں دیکھو یار، اس کو ایسا نہ اور کرو کہ بتاؤں آپ آپ کے لیے کو، بوجھ بن میری جائے۔ اپنی نیچر میں، نہیں نہیں بوجھ نہیں ہے سر، بالکل نہیں۔ اگر ذرا سا بھی ہوم ورک پائل اپ ہوتا نا، ابھی میرے ہسبینڈ مجھے ڈانٹ کے گئے، کہنے لگے کیا ہو جاتا ہے، کل دکھا دینا، سو جاؤ تھوڑی دیر، میں سوئی نہیں ہوں۔ یار اور جو ہے نا، یہی مجھے رہا، وہ میری ممانی ہے اور وہ میرے ماموں بھی غصہ ہوتے ہیں یار، یہ ساری رات نہ تقریر یاد کرتی رہتی ہے اور کہتی ہے لوگ، میں کہتا یار میں تو نہیں اتنی کرتا، تو وہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں، تو مجھے اکثر ایسی ایسی سننے کو ملتا ہے، یہی ملتا ہے، اور اکثر جو ہے شور کہتے ہیں یار کس کام لگا دیا۔ پائل اپ اور کرنا مجھے خود کو پسند نہیں ہے، اگر پائل اپ ہوتا رہتا ہے نا ہوم ورک، تو وہ مجھے میری فطرت میں نہیں ہے، اچھا بہت اس اچھا لیے کیا، بھی اچھا میں دیکھتا ہوں ذرا اس کو، آج سے پہلے کہ لیپ ٹاپ بند ہو جائے، یہ بڑا اچھا ہے ماشاء اللہ سے، میں یہ اچھا یہ آپ نے کیا کیا ہے کہ کیا کیا آپ نے دونا کے ساتھ کیا آپ نے، ٹھیک ہے، تو ذرا ایک تو سنا دیں مجھے ذرا یہ ذرا زبانی بولیں ذرا کیا لکھا ہے دونا کے، سنا دیں۔ دونا، دونہ ہو، دونہ ہما، دونہ ہم، دونہ کا، دونہ کما، دونہ کم، دونی، دوننا۔ اچھا یہ آپ نے اتنا زبردست کیا، یہ دوننی جو آپ نے لکھا ہے نا، یہ آپ نے بالکل ٹھیک لکھا، ورنہ تو آپ یہ سمجھتے کہ یار ایک نون آ گیا ہے تو دوسرا نون نہ لکھوں، لکھیں دوننی، ٹھیک ہے، شاباش۔ ہاں، نہیں، اور میں نے یہ آپ کو یہ آپ دیکھیں، تھوڑی مسٹیک بھی ہو رہی تھی، میں تھک گئی تھی، خیر ہے بس ٹھیک ہے کوئی، اچھا اور اس کو نا اس میں ٹھیک، مسٹیک ہو رہی تھی مجھ سے، سچی اچھا بات ہے سر، مسٹیک اچھا ہو یہ رہی جو تھی مجھ اب دونا کہنا، چونکہ یہ تھوڑا زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے نا دونا والا، تو اس کو آپ نا اس کو یہ آخری جو نون ہے نا ایک کو ہٹا دیں آپ، ٹھیک ہے، وہ آپ کی اس سے۔ میں غلطی نہیں ہے، وہ ہماری غلطی ہے، وہ آپ نا اس کو دونی کر دیں، ٹھیک ہے، من دونی، دو، ہاں نی نی کر دیں، بس ایک نی کر دیں۔ اور ٹھیک ہے۔ لدے لدے، اچھا یہ لدے کا جو ہے لدے کا ایک چکر ہے، لدے ہوں، کا چکر یہ ہے کہ اس کی یا بھی ہے، اپنی یا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ رہتا ہے لدے، تو یہ بن جائے گا لدے ہی، لدے ہما، لدے ہم، لدے کا، لدے کما، لدے کم، لدیا، ہوں، لدینا، بالکل یہ ایسے ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، آپ اگر اس کو دیکھ لیں یعنی جو پرائم ورڈ ہے، اس میں بھی کیا ہے، مطلب وہ صحیح ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہاں لدئی ٹھیک ہے بالکل، اور یہ جو ہے نا لدیا، اس کو دونا کی جگہ آپ ڈبل نے کر، کہا کہ دونی لکھوں، دونی۔ ہاں دونی ٹھیک ہے، دونی کر دے، وہ اس کو ایک نون کر دے، اور اس کے نیچے ہے نا لدئی، تو یہ جو یا ہے اس کے اوپر شد لگا دے کہ یہاں دو یا ہیں، لدئی یا، اور یہ پتہ ہے کیا ہوگا، آپ جب قرآن مجید پڑھیں گی نا تو آپ کو یہ لفظ دکھائی دیں گے، آپ نے خود بخود آپ کو یہ یاد ہو جائیں گے، آپ کو کہنے کی کیا ضرورت بھی نہیں کہہ پڑے گی، رہے ہیں؟ آپ کہیں گے اچھا یہ تو کیا یہ قرآن مجید میں آیا ہے لدیا۔ لدا، لدئی، لدیہما، لدیہم، لدیکا، ہاں لدینکما، ہاں لدی، اچھا یہ تھوڑا سا ڈفرنٹ تھا، لدینکم، لدینکم، ہاں، نہیں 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 نہیں، یہ نون تو نہیں تھا، نون کیوں لے کے آئی ہو تم؟ نون تو ہے نہیں سرے سے، نون مجھے اگر لگ رہا تھا کہ لکھا ہوا ہے۔ اوپر سے فالو کیا ہے، اس میں دیکھو نہیں نہیں کیا کیا شروع میں نون تھا، نہیں سر، وہ تو مجھے نظر بھی نہیں آتا ہے، وہ تو اس میں، وہ تو مجھے مطلب دکھنے میں بھی نہیں آتا ہے۔ نہیں وہ میں یہ کہہ رہا مجھے ہوں ایسے کہ لگ رہا تھا کہ مجھے، میں یہی، میرے یہ کویسچنس بھی تھے میرے، تو مجھے نا تھوڑا سا اس میں پرابلم ہو رہی تھی، یہ جو لدا ہے، اور ایک یہ ابھی آگے آئے گا، اس میں تھوڑی سی ہاں پرابلم اس ہو میں رہی تھی۔ کیوں آتا ہے سوال، اس میں سوال اس لیے آتا ہے کہ اس کے آخر میں حروف علت آتے ہیں اور یہ کنفیوز ہوں، کر دیتے ہیں، یہ جو حروف علت ہے نا، یہ الف و اور یا، جب بھی یہ آیا کریں گے آپ کے گردان کا رخ موڑ جایا کریں گے، یہ بڑی مصیبت ہوں، ہے، ٹھیک ہے نا، تو آپ کی اس میں غلطی نہیں ہے،
تو یہ جو لدئی ہے نا، لدئی، آپ نے نون کہاں سے لے کے آئی ہے یہاں پہ؟ نون کہاں سے آیا آپ کے پاس؟ نہیں میں دیکھوں گی سر. نہیں، یہ کہیں نون نہیں ہے، لدے. تھوڑا یہ اوپر کے، آپ نے اوپر سے فالو کیا، وہ نہ چھوڑ دیں، آپ نے ہاں نہیں یہ روٹ ورڈ مسٹیک کو لگ دیکھنا ہے. رہی ہے مجھے, مسٹیک لگ رہی ہے, یہ کوئی ہاں، آپ مسٹیک نے لگ رہی اپنے ہے. روٹ ورڈ کو دیکھنا ہے، اور آپ نے ہاں ضمیروں کو دیکھنا ہے. آپ اوپر دیکھو نا، اوپر آپ نے کم لکھا ہے، کم، اور ہاں نہیں نیچے آپ نے صحیح ہے لدئی لکھا یہ. ہے. سنو بات سنو ہاں میں سنو، کر دیتی ہوں. کم ہے اوپر، ہوں کم ہے، کم کم آ گیا، اور نیچے لدئی ہے روٹ ورڈ. ہوں آپ نے دونوں کو مکس اپ کرنا ہے. دیکھو لدئی کم، بس، نون ہوں. نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ نے ہر جگہ ایسے کر دینا ہے بس. باقی سب ٹھیک ہے، وہ میں دیکھ رہا ہوں، باقی سب ٹھیک ہے، اس میں کوئی کر نہ. دیا میں نے, کریکٹ کر دیا میں نے. اکثر، اکثر، اچھا یہ اکثر، اکثر ہوما، اکثر ہوما، اکثر تو اچھا سر یہ دیکھیں یہ کلو ہے نا, جیسے روٹ ورڈ کلو, اب یہ فار ایگزامپل یہ آگے سے بنا کلو, کلو ہو. کلہم، کلہما، اور کلہم، ٹھیک ہے نا. اس کلو کا کا، اس کو اس کی کلو ہو کے مطلب ٹرانسلیشن کریں گے تو کیسے؟ کل کا مطلب ہے سب، ہاں جی. کلہو، اس کا سب، سب کا سب، اس اچھا کا سب کا سب. یعنی کہ میں کہوں کہ اس نے کھانا کھایا، سب کا سب کھا لیا، کھانے کا سب کھا لیا. کلہو، اچھا. سب کے سب، وہ سب کے سب، اس کا سب کا سب. ٹھیک ہے، اس کے دو معنی بنے گے، ٹھیک ہے. اس کا سب ہوں کا سب، اور دوسرا بنے گا معنی وہ سب کا سب. اچھا، ہوں. کلہما، ان دونوں، وہ دونوں سب کے سب. صحیح ہے صحیح ہے. کلہم، ہوں وہ سب کے سب. ہوں. اس طرح کلی، اصل میں اس طرح آتا نہیں، خیر بس یہ آپ نے جو لکھا ہے جس طرح نہیں، ہم صرف گردان کو یاد کر رہے تھے، جو کہ آپ کو پکی ہو گئی ہے، تو گردان اہم تھی. اور یہ جو باز ہے جیسے بازو ہوں, تو اس کا ٹرانسلیشن کیسے بنے گا اس باز، کے؟ اس کا باز، جیسے کل کا آ گیا تھا نا، اس کا باز آ گیا. جیسے بعدہو، اس کا باز، اس کا باز. اس کے بعدہما، اس ان دونوں کا باز، اور بعضہم، ان کے، ان سب کا باز، یعنی سم آف دیم، سم آف دیم. اوکے. بعدہم، ان کا باز. یعنی کہ جیسے اصحاب کہف ہے، تو باز ہوں چلے گئے بازار، بعدہم، ان کے باز چلے گئے. یا اللہ پاک نے فرمایا کہ تم لوگ اتر جاؤ جنت سے، زمین میں تم باز کے باز دشمن ہوں گے. تو یہ باز کے باز، یہ باز کے باز کو مانے آتا ہے. یہ سم آف. سر میں نے دیر اینڈ دین ہی میں نے کریکشن کر لی ہے, جو آپ نے کہا تھا نا واقعی میں وہ غلط لکھا ہے, وہ باپ غلط ہے. ابن ماں، ٹھیک ہے، تو سب ٹھیک ہے. اچھا، اس کو ہم نا، اس کو کل ہم دوبارہ دیکھیں گے. ٹھیک ہے، یہ آپ نے لکھ دیا ہے نا، اس کو ٹھیک ہے، اس کو آپ نے چھوڑ دینا ادھر ہی. یہ کل ہم دوبارہ کلاس میں آتے ہی دیکھیں گے. ٹھیک ہے، یہ کلاس کے Okay. شروع میں دیکھیں گے انشاءاللہ. مجھے آپ نے یاد بھی کروانا ہے ذرا، کہ پہلے ہم ہوم ورک چیک کریں گے، پھر ہم کلاس شروع کریں گے. ٹھیک ہے سر صحیح ہے. چلیں، یہاں پہ میں اس کو بس کلوز کر رہا ہوں، اور پھر اچھا سر, اگر وہ جو حروف جر ہیں وہ میں شعر ویر نہیں کر سکی, لیکن حروف یاد کر لوں, مجھے شعر نہیں یاد ہوتے ہیں. شعر، یہ شعر اصل میں، یہ شعر کیا پتہ ہے؟ اچھا میں نے کیا کیا، ابھی جو دوپہر کی کلاس تھی نا ہماری، تو میں نے اس کا وہ خاتون، وہ جو لڑکا ہے نا، وہ میرے ساتھ پڑھتا رہا ہے پہلے نا. تو اب ان کی شادی کر لی ہے، تو وہ اپنی بیوی کو بھی پڑھا رہا ہے مجھ سے. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ سے بہت شریف، بہت شریف انسان ہے، اسٹیٹ میں رہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں بس میری بیگم کو پڑھائیں، ساتھ میں وہ بیٹھا ہوتا ہے. تو میں نے اسے کہا آج ہم حروف جر پڑھیں گے. ٹھیک ہے، میں نے کہا یہ شعر آ گیا ہے، تو شعر. اچھا، شعر کو یاد کرنا بڑے ذوق کی علامت ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا، آپ نے ذوق پڑھائیں، اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ صرف اس وجہ سے، صرف اس وجہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شعر پسند تھے. آپ صرف یہ سوچ کے شعر سے محبت کریں. ٹھیک ہے، اور شعروں کو یاد کرنا شروع کریں. جیسے مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. ٹھیک ہے، یہ پورا شعر آپ کو آنا چاہیے. یا اکرم الخلق مالی من الوذ به سواک عند حلول الحادث الاممی. یہ اشعار آپ نے یاد کرنے ہیں. اسی طرح بہت سارے اشعار ایسے ہیں جو کہ سحر ہے، جادو ہے، جادو اس میں. اور رسول اللہ نے بہت پسند کیا شعروں کو، اسی لیے بیت بازی کا مقابلہ کروایا آپ نے، رسول پاک نے. ٹھیک ہے، تو اس لیے ہمیں شعروں سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، بلکہ یہ اچھے انسان کی علامت ہوتی ہے. تو آپ اپنے اندر تھوڑی سی نہ جگہ پیدا کرنی ہے، صرف اس نیت سے کہ یار رسول اللہ کی سنت ہے، مجھے پہلی دفعہ پتہ لگا، تو میں نے اب اس کو نا انشاءاللہ میں یہ جو اچھے شعر ہوتے ہیں، میں نے اس کو یاد کرنا ہے. صرف واہیات اشعار کو باہر کرنا ہے، باقی سب شعر یاد کر سکتے ہیں، چاہے وہ وطن کے حوالے سے ہو، ماں باپ کے حوالے سے ہو، بچوں کے حوالے سے ہو، یا پھر وہ رسول اللہ کے ساتھ ہو، یا منقبت ہو، یا اللہ کی حمد ہو، سب یاد کر سکتے ہیں. تو اس کو جی ضرور جی. یاد کریں. اب یہ ہمارا گرامر ہے. اب گرامر میں پہلے، ابھی ہم نثر پڑھ رہے ہیں، پہلے لوگ صرف اور صرف شعروں میں یاد کرتے تھے، ہر علم کو شعروں میں یاد کرتے تھے. تو یہ شعر، اچھا میں کیا کیا تھا، وہ جو لڑکا تھا
मैंने से कहा आपको ये हरूफ जर वाला शेर याद है, सुनाए जरा। मैंने जुबानी से सुना, तो उसने सारा शेर सुना दिया, हालांकि वो उसका कोई इससे लेना देना नहीं था, लेकिन वो मैंने इसको याद करवाया था 40 दफा कहने का। वो उसको अभी तक, मैंने सालों के बाद उसे पूछा, मैंने कहा देखो 25 साल पहले मैंने याद किया था, आज भी मुझे ये शेर याद है, 25 साल गुजर गए, ये सारी जिंदगी याद रह जाता है। आपको भी मैं ये जी नसीहत कर रहा हूँ, सारी कहानियां इसलिए सुना रहा हूँ कि आप भी इसको 40 दफा पढ़िए, हमारी खातिर पढ़िए, ठीक है। पहला शेर होगा जो आपने याद किया होगा। जब आपसे कोई कहेगा आपको अरबी आती है, और आपने कहना है यार मुझे तो शेर भी आते हैं इसके, तो आपने फिर ये शेर आपने ठोक देना है, ये वाला जो है, ये वाओ ताओ काफो लाम वाओ मुजो मुस्कला रुबा हाशा मिन अदा फी अल अला हत्ता इला, बजाय इसके कि आप याद करना शुरू कर दें। याद नहीं करना आपने, बस ये शेर आपने सिर्फ उसको पढ़ना है, अपने कानों को सुनाना है, बस सब कुछ ठीक हो जाएगा ठीक। 40 दफा। ठीक है, तो इससे ना घबराएं और इसको पढ़ें, बल्कि मजीद भी अशार मैं आपको दूंगा, वो भी आप याद करें। अच्छे अच्छे शेर होते हैं यार, वो याद करने वाले होते हैं, इससे जिंदगी बड़ी खूबसूरत हो जाती है। शेर तो बड़ी अच्छी चीज है। हाय रब्बा। चले, काफी है इंशाल्लाह। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक छोटी सी ब्रेक के बाद, कल इंशाल्लाह अपने टाइम पे इंशाल्लाह ठीक है। अपना ख्याल ओके सर। रखिएगा, और ये होमवर्क सबसे पहले हम चेक करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम।